मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अवाम टीवी खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। आइए सुनने की सादत हासिल करते हैं हदीस मुबारका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफा रसूल अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम एक अंसारी शख्स के पास से गुजरे, इस हाल में कि वो अपने एक भाई से कह रहे थे कि तुम इतनी शर्म क्यों करते हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अंसारी से फरमाया कि इसको इसके हाल पर ही रहने दो, क्योंकि हया भी ईमान का ही एक हिस्सा है। अब नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। ज़कात सेंटर इंडिया निजामाबाद इवेंट की अपील, माह रमजान में ज़कात व सदक़ात ज़कात सेंटर के हवाले की जाए। जिम्मेदारान ने बताया कि गरीब व मुस्तहिक़ अफराद को फनी तरबियत व रोजगार के मौके फराहम किए जाएंगे। भारतीय नेटवर्क और प्रवास टीवी के क्रिकेट टूर्नामेंट का फाइनल, गादे कृष्णा और दीगर मेहमानों के हाथों इनामात की तकसीम। एबीसीसी को शिकस्त देकर एबीएम ने कप पर कब्जा कर लिया और मेहमानों ने खिलाड़ियों को दी मुबारकबाद। मोहम्मदिया कमेटी हाल हाशमी कॉलोनी नज़ मोहम्मदिया मस्जिद में खवातीन के लिए नमाज तरावी का एहतमाम। इंचार्ज कॉरपोरेटर अब्दुल मुकीम गफूर ने खवातीन से इस मौके से इस्तिफादा की ख्वाहिश की और कहा कि रमजान के लिए खुसूसी इंतजामात किए गए हैं। इंपीरियल हाई स्कूल की तालिबात का खेलो इंडिया मुकाबलों में शानदार मुजाहिरा, 5 तालिबात ने सिल्वर और 3 ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किए। स्कूल इंतजामिया ने तहनीती तकरीब मुनक्किद की और गुलपोशी करते हुए तालिबात को दी मुबारकबाद। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। भारतीय डिजिटल नेटवर्क के प्रवास टीवी क्रिकेट टूर्नामेंट का फाइनल, एबीएम ने एबीसीसी को शिकस्त देकर विनर कप पर कब्जा कर लिया। गादे कृष्णा एमडी नेटवर्क के अलावा दीगर के हाथों कप्स और इनामात की तकसीम। प्रवास टीवी के 6 साल की तकमील के मौके पर एक शानदार टूर्नामेंट शैलजा ग्राउंड निजामाबाद पर मुनक्किद किया गया, जिसमें कई टीमों ने हिस्सा लिया। फाइनल मैच में एबीसीसी और एबीएम के दरमियान ज़बरदस्त मुकाबला देखने को मिला। एबीसीसी ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर में 54 रन बनाए, जिसका पीछा करते हुए एबीएम ने 5 विकेट से ये मैच जीत लिया। इनामी तकरीब में भारतीय डिजिटल के मैनेजिंग डायरेक्टर गादे कृष्णा और डायरेक्टर श्रीनिवास रेड्डी, शिल्पा राजू के अलावा सदर जिला जमीयतुल उलमा हाफिज मोहम्मद लाइक खान, एडिटर अवाम टीवी मोहम्मद नईम खमर, सदर जिला जमीयतुल खुरैश एक्शन कमेटी रफ़ीक कुरैशी, चीफ एडिटर रोजनामा मोमिन टाइम्स खालिद खान ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। मेहमानों के हाथों इनामात की तकसीम अमल में आई। गादे कृष्णा, श्रीनिवास रेड्डी और शिल्पा राजू ने रनर और विनर कप के अलावा नकद रकम रनर और विनर टीमों के हवाले किए और मुबारकबाद दी। टूर्नामेंट के ऑर्गेनाइजर मोहम्मद अफजल खान, ब्यूरो व चीफ प्रवास टीवी और मोहम्मद असलम खान और भैया ने टूर्नामेंट के शानदार एहतमाम में अहम रोल अंजाम दिया। इस मौके पर खालिद खान, शिल्पा राजू और मोहम्मद अफजल खान ने खिलाड़ियों से मुखातिब किया और मुबारकबाद देते हुए कहा कि खेल को महज तफरी न समझा जाए, बल्कि खेल सेहत व तंदुरुस्ती के लिए लाजमी है। इससे इंसान की जहनी व क़ल्बी और जिस्मानी तरबियत होती है और इंसान चाक व चौबंद रहता है। साथ ही खेलों से मुआशराती उख़्वत और भाईचारे को परवान चढ़ाने में भी मदद मिलती है। उसी जज्बे के तहत इस टूर्नामेंट का एहतमाम किया गया है। उन्होंने कहा कि खेल आज तरक्की की राहें भी हमवार कर रहा है। कई खिलाड़ी अपने शानदार खेल से अपनी ज़िंदगी को संवार चुके हैं, लिहाजा मेहनत व लगन से तालीम के साथ साथ खेलों में भी भरपूर हिस्सा लें। ज़कात सेंटर इंडिया के निजामाबाद यूनिट की अपील, आपकी ज़कात व सदक़ात सेंटर के पास जमा करवाएं। ज़कात सेंटर गुर्बत व बेरोजगारी के खात्मे का जामा मंसूबा रखता है। सैयद मुजीब अली, अब्दुल मलिक शालिक और मिर्जा अफजल बेग तेजान के अलावा दीगर की अपील। ज़कात सेंटर निजामाबाद यूनिट की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम करते हुए इस ज़कात सेंटर की कारकर्दगी की तफसीलात पेश की गई और गोशवारा भी पेश किया गया और आमतुल मुस्लिमीन से अपील की गई कि माह मुक़द्दस रमज़ानुल करीम में अपनी ज़कात व सदक़ात से सेंटर का ताउन करें। इस ज़कात सेंटर के यूनिट सदर सैयद यहिया ज़फ़र हैं, जबकि अब्दुल मलिक शारिक सेक्रेटरी और मोहम्मद गौस पाशा खाजिन हैं। इस ज़कात सेंटर की जानिब से बेरोज़गार मुस्तहिक़ अफराद बशमूल मर्द व ख़वातीन को फ़नी तरबियत फराहम करने और उनको रोज़गार से मरबूत करने की मसाई की जा रही है। इसके अलावा छोटे कारोबार भी लगा कर दिए जा रहे हैं।
جس کی وجہ سے کئی خاندان پرسکون زندگی گزار رہے ہیں۔ عبدالمریق شارق، مرزا افضل بیگ تیجان کے علاوہ ماہر تعلیم سید مجیب علی نے ملت کے مخیر حضرات سے اس زکوٰۃ سینٹر کا بھرپور تعاون کرنے کی اپیل کی اور ملت سے بے روزگاری اور غربت کے خاتمے کی مساعی میں مخلصانہ تعاون کی خواہش کی۔ انہوں نے کہا کہ زکوٰۃ کا مثبت استعمال انتہائی ضروری ہوتا ہے۔ اسی حکم کے پیش نظر زکوٰۃ سینٹر افراد کو روزگار سے مربوط کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ اس پریس کانفرنس میں عبدالرحمان، محمد عمر ہاشمی، محمد فضل اللہ اور دیگر موجود تھے۔ میں آپ تمام کا مشکور ہوں کہ آج کی اس پریس میٹ میں آپ کو تشریف لائے۔ آج کی اس پریس میٹ میں ہم زکوٰۃ سینٹر انڈیا کی 1 سالہ رپورٹ آپ کے سامنے پیش کریں گے، جو 2022 تا 2023 کے مالی سال میں جو کام ہوا ہے وہ آپ کے سامنے رکھی جائے گی۔ زکوٰۃ سینٹر انڈیا کا جو مقصد ہے کہ اجتماعی طور پہ زکوٰۃ کا نظم کیا جائے۔ ہمارے اسلام کے جو 5 اہم ارکان ہیں اس میں نماز، زکوٰۃ، روزہ اور حج، یہ چاروں جو عبادتیں ہیں اور بنیادی رکن ہیں، یہ اجتماعی طور پر انجام دینے کے لیے ہیں۔ نماز باجماعت کی اہمیت ہے۔ رمضان کے روزے اجتماعی طور پر مسلمان مل کر رہتے ہیں۔ حج کا فریضہ تمام دنیا کے مسلمان ایک جگہ ایک بڑے اجتماع میں جمع ہو کر کے کرتے ہیں۔ اور جو اصل بات بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بہت ہی قلیل عرصے کے اندر یہ کیفیت پیدا ہو گئی تھی کہ لوگ زکوٰۃ لینے والوں کو تلاش کر رہے تھے، اور یہ آج بھی یہ صورتحال ممکن ہے اگر ملت زکوٰۃ کو صحیح طریقے سے نکالے۔ ملت کے جو ہے سرمایہ دار افراد اور جو ملت کے اندر صاحب زکوٰۃ افراد ہے، اگر وہ صحیح انداز سے زکوٰۃ نکالے اور اس کا صحیح بہتر اور منصوبہ بند طریقے سے اس کا استعمال ہو، تو انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب انشاءاللہ یہ ملت جس قابل ہو جائے گی کہ ہمارے پاس زکوٰۃ لینے والے نہ رہیں گے۔ تو یہ جانب ایک قدم ہے، چھوٹا سا قدم ہے، ابتدائی قدم ہے، لیکن اللہ کے فضل سے جس انداز سے اس کی شروعات ہوئی ہے ہم توقع کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ مستقبل میں اس کے بہترین نتائج برآمد ہوں گے۔ قابل شخص ہیں اور وہ آلریڈی احسان صدیقی صاحب ان کا نام ہے، انہوں نے لاسٹ 2 منتھس پہلے انہوں نے کچھ بچوں کو اس ضمن میں تعلیم تربیت دی، اور وہ بچے آج الحمدللہ کئی جو ہے مقامات پر کام کر رہے ہیں۔ تو یہ تو الحمدللہ ہمارے زکوٰۃ سینٹر کا ایک پہلا اقدام ہے، یہ 2 سال ہے۔ ابھی اس میں ہم کو بہت سے ایسے کام کرنا ہے جو انشاءاللہ نظام آباد کے اندر ایک تاریخ ہوگی۔ اور رہی بات جہاں تک زکوٰۃ سینٹر میں جو سلائی مشینیں وغیرہ دی ہیں، اور آج جو اس کا امپیکٹ آ رہا ہے ہمارے پاس، کئی بچیاں جن کو ہم جو سلائی مشین دی تھی آج وہ خود کفیل ہو گئی، اور ایسے بھی ہے کہ ان لوگ ہمارے دلی کا ایک واقعہ ہے، آج جس بچی کو دیے تھے اس کے پاس 10 لوگ جو ہے کام کرنے والے ہو۔ آل انڈیا جمعیت القریش ایکشن کمیٹی کی جانب سے بودھن میں تعلیمی شعور بیداری پروگرام کا انعقاد۔ بہترین تعلیمی مظاہرہ کرنے والے طلبہ میں فہیم قریشی قومی صدر کے ہاتھوں ایوارڈ و توثیق ناموں کی تقسیم۔ بودھن میں آل انڈیا جمعیت القریش ایکشن کمیٹی بودھن کی جانب سے تعلیمی شعور بیداری کے ضمن میں ایک اہم پروگرام کا اہتمام کیا گیا، جس میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے آل انڈیا جمعیت القریش ایکشن کمیٹی کے نیشنل صدر فہیم قریشی ایڈوکیٹ نے شرکت کی۔ اس پروگرام میں طلبہ کی حوصلہ افزائی اور ان میں تعلیم کا شوق و رغبت پیدا کرنے کی غرض سے باصلاحیت ذہین طلبہ جنہوں نے اچھا تعلیمی مظاہرہ پیش کیا ان میں ایوارڈز و توصیف ناموں کی فہیم قریشی کے ہاتھوں تقسیم عمل میں لائے گی۔ اس پروگرام کے دیگر اہم مہمانوں میں صدر ضلع جمعیت القریش ایکشن کمیٹی رفیق قریشی کے علاوہ نظام آباد ٹاؤن صدر رزاق قریشی، بودھن ٹاؤن صدر ارشد قریشی کے علاوہ دیگر قریش برادران، طلبہ اور اولیاء طلبہ کی کثیر تعداد شریک تھی۔ قبل ازیں بودھن ٹاؤن قریش برادری کی جانب سے فہیم قریشی اور دیگر مہمان کا پرتپاک خیر مقدم کیا گیا اور آتش بازی کی گئی اور شال پوشی و گل پوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی گئی۔ فہیم قریشی ایڈوکیٹ نے اس پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے قریش برادری کے طلبہ کو دلی مبارکباد دی اور کہا کہ آج کا دور تعلیم اور مسابقت کا دور ہے۔ تعلیم کا حصول ہر انسان کے لیے لازمی ہے۔
ضرورت ہے کہ ہم اپنے بچوں کو تعلیم سے آراستہ کرنے اور ان کو معاشرے کا معزز و معتبر انسان بنانے کی مساعی کریں اور ساتھ ہی اپنے آبائی پیشے سے وفادار بھی رہے۔ انہوں نے بتایا کہ قریش برادری کے کئی بچے اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں اور سماج میں کئی ذمہ داریوں کو نبھا رہی ہیں اور ایسے ذہین طلباء کی حوصلہ افزائی کی جائے اور مستحق طلباء کی مالی امداد بھی کی جائے اور تعلیم کا شوق رکھنے والے طلباء کی ممکنہ حوصلہ افزائی اور مدد کرتے ہوئے ان کو آگے بڑھنے کا موقع فراہم کیا جائے۔ انہوں نے بودھن کے ہونہار طلباء کو دلی مبارکباد دی اور مستقبل میں بھی بہتر مظاہرہ کرنے کی تلقین کرتے ہوئے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی مستحق و غریب خاندانوں میں جمعیت العلماء نظام آباد کی جانب سے راشن پیکیجز کی تقسیم۔ مولانا عبدالقیوم شاکر نے بتایا کہ ہر سال ماہ مقدس رمضان میں مستحق خاندانوں میں 1 ماہ کا راشن تقسیم کیا جاتا ہے۔ مولانا عبدالقیوم شاکر قاسمی جنرل سیکرٹری جمعیت العلماء ضلع نظام آباد نے اپنے صحافتی بیان میں بتایا کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی جمعیت العلماء کی جانب سے مستحقین روزے داروں میں 1 ماہ کا راشن پیکج تقسیم کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ تمام معاونین سے اس میں مالی تعاون پیش کرنے کی اپیل کی جاتی ہے۔ اس حوالے سے مزید معلومات کے لیے صدر جمعیت العلماء مولانا سید سمیع اللہ سے 9030903212 یا جنرل سیکرٹری مولانا عبدالقیوم شاکر قاسمی سے 9505057866 پر رابطہ کریں۔ نیز دفتر جمعیت العلماء واقع بودھن روڈ پر پہنچ کر تفصیلات حاصل کی جا سکتی ہے۔ انشاءاللہ اشیاء خوردنوش، تیل، شکر پتی، دال و دیگر چیزوں کا پیکج بنا کر سلم آبادی یا مستحق روزے دار گھرانوں کا سروے کر کے سامان دیا جائے گا۔ واضح رہے کہ جمعیت العلماء پوری تحقیق کے بعد ہی مستحقین تک یہ سامان پہنچانے کا اہتمام کرتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ جمعیت العلماء ضلع نظام آباد کی جانب سے گزشتہ کئی برس سے رمضان المبارک کی آمد سے پہلے ضرورت مندوں میں، سلم بستیوں میں اور جو لوگ روزے دار ہیں اور مستحق ہیں ایسے لوگوں تک 1 مہینے کا راشن پہنچانے کا اہتمام کیا جاتا رہا ہے اور اس سال بھی الحمدللہ یہ کام شروع کیا گیا ہے اور الحمدللہ آغاز عمل میں آ چکا ہے۔ بہت سارے لوگ جمعیت العلماء کا تعاون کرتے ہیں اور انہی کے تعاون سے چاول، تیل، دال اور ضروریات زندگی جو اشیاء خورد و نوش ہوتی ہیں یہ ان تک پہنچانے کا اہتمام اور فکر کی جاتی ہے۔ تو ہم رمضان المبارک کی آمد سے پہلے بھی آپ تمام حضرات سے گزارش اور اپیل کرتے ہیں کہ اس مہینے کے لیے بھی آپ حضرات اپنے تعاون کو پیش کریں۔ امپیریل ہائی اسکول کی 8 طالبات کا کھیلو انڈیا مقابلوں میں شاندار مظاہرہ۔ اس اسکول کی 5 طالبات نے سلور اور 3 نے برونز میڈل حاصل کیے اور اسکول انتظامیہ نے تہنیتی تقریب منعقد کی اور طالبات کی گلپوشی کرتے ہوئے حوصلہ افزائی کی۔ امپیریل ہائی اسکول کی طالبات نے کھیلو انڈیا ٹورنامنٹ میں حصہ لیتے ہوئے اپنے شاندار مظاہرے سے میڈلز حاصل کیے۔ ریاستی سطح کے کھیلو انڈیا مقابلوں کا ناگارام میں واقع راجہ رام اسٹیڈیم میں انعقاد عمل میں آیا تھا، جس میں امپیریل ہائی اسکول کی طالبات نے بھی حصہ لیا اور 3 کانسے کے اور 5 سلور کے تمغے حاصل کیے۔ سلور میڈل حاصل کرنے والی طالبات میں ثانیہ رئیسہ، زنیرہ خانم، تانیہ اور جویریہ اور مہویش شامل ہیں، جبکہ برونز میڈل حاصل کرنے والی طالبات میں منشا 8th کلاس، اسما، عائشہ 7th کلاس شامل ہیں۔ 8 میڈلز کے حصول پر مسرور اسکول انتظامیہ نے طالبات کی حوصلہ افزائی کے لیے ایک تہنیتی تقریب کا اہتمام کیا اور طالبات کی گلپوشی کرتے ہوئے ان کو تہنیت پیش کی گئی۔ اسکول کے ذمہ داران نے کہا کہ طلبہ کی ذہنی و قلبی صلاحیتوں کو پروان چڑھانے اور ان کو چاق و چوبند بنانے کے لیے تعلیم کے ساتھ ساتھ کھیلوں کی تربیت بھی فراہم کی جا رہی ہے اور طلبہ بھی اسکول انتظامیہ کو مایوس نہیں کر رہے ہیں اور اپنے شاندار کھیل سے لوگوں کے دل جیت رہے ہیں۔ Because our 8 students won state level Khelo India Women's League competitions in Nizamabad districts. In 33 districts in Telangana, our students participated 8 students, junior, sub-junior, senior. 3 students from last 3 ones, bronze medals, and remaining 5 students silver medals won. I thankful to the parents. ڈویژن 60 کے انچارج کارپوریٹر عبدالغفور مقیم کی کامیاب نمائندگی پر ہر سال کی طرح اس سال بھی محمدیہ کمیٹی ہال میں تعمیری و ترقیاتی کاموں کے لیے فنڈز کی منظوری اور محمدیہ کمیٹی ہال میں خواتین کے لیے نماز تراویح کا اہتمام۔ محمد عبدالغفور مقیم کا بیان۔
अल्हम्दुलिल्लाह हर साल की तरह इस साल भी मोहम्मदिया कॉलोनी कमेटी हाल में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन नुमाइंदा कॉर्पोरेटर हल्का 60 मोहम्मद अब्दुल गफ्फूर मुक़ीम की निगरानी में रमज़ान मुबारक की चांद रात से नमाज तरावी का अहतमाम किया जा रहा है। वाज़ेह रहे कि मौसम गर्मा के पेश नज़र मुसल्लियों की सहूलत के लिए अब्दुल गफ्फूर मुक़ीम ने मोहम्मदिया कमेटी हाल को 1 साल क़ब्ल एयर कंडीशनिंग से आरास्ता करवाया था। अब्दुल गफ्फूर मुक़ीम की कामयाब नुमाइंदगी पर हर साल की तरह इस साल भी कमेटी हाल में तामीरी व तरक्याती कामों के लिए फंड्स की मंजूरी अमल में आई है। मोहम्मदिया कमेटी हाल के इलेक्ट्रिक वायरिंग, दरवाज़ा और खिड़कियों की मरम्मत की गई और कमेटी हाल को रंग व रोगन करते हुए इमाम साहब के लिए अलहदा से रूम तामीर किया गया। मुफ्ती मोहम्मद अल्ताफ़ तरावी में रोज़ाना 2 पारे सुनाएंगे। नमाज इशा ठीक 8:30 बजे अदा की जाएगी। अब्दुल गफ्फूर मुक़ीम ने मीडिया के नुमाइंदों से मुखातिब होते हुए बताया कि हर साल की तरह इस साल भी माह रमज़ान के मुक़द्दस माह की चांद रात से ख़वातीन के तलावी का एहतमाम किया जाता है। इस साल भी किया जा रहा है। कमेटी हाल में तमाम तैयारियां मुकम्मल हो चुकी है, लिहाजा ख़वातीन इस मौके से इस्तेफ़ादा हासिल करें। उन्होंने तमाम आमतुल मुस्लिमीन को माह मुक़द्दस रमज़ान मुबारक की मुबारकबाद दी। अल्हम्दुलिल्लाह म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से इस साल भी कम्युनिटी हॉल के लिए बजट लेकर इमाम साहब के लिए एक रूम तैयार कर चुके हैं और इंशाअल्लाह हर साल की तरह इस साल भी रमज़ान के महीने में तरावी का नज़्म रखा गया है और ख़ास तौर इस तरावी में ख़वातीन के लिए रखा जाता है। हर साल यहाँ पर ख़वातीन के लिए इंशाअल्लाह इस साल भी तरावी का नज़्म अमल में लाया जाएगा चांद रात से और इशा की नमाज़ 8:30 बजे अदा की जाएगी और इशा की नमाज़ के बाद तरावी सुनाएंगे हमारे मुफ्ती मोहम्मद अल्ताफ़ साहब सुनाएंगे। तेलंगाना जमीयतुल हुफ़्फ़ाज़ वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से आमद रमज़ान पर खुसूसी माहाना राशन तक़सीम प्रोग्राम का इनेकाद किया गया और जमीयतुल हुफ़्फ़ाज़ वेलफेयर सोसाइटी के हाफिज सैयद वाजिद नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सदर तेलंगाना जमीयतुल हुफ़्फ़ाज़ वेलफेयर सोसाइटी हाफिज सैयद वाजिद नवाज ने आज मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि 2018 में मौलाना सैयद वलीउल्लाह क़ासिमी अलैहिर्रहमा की सरपरस्ती में खौफ व मिल्लत के खिदमत के जज्बे से अल्लाह का नाम लेकर सोसाइटी ने मुख्तसर काम का आगाज़ किया। इस तंजीम ने बेसर व सामानी के आलम में महज खिदमत गुजारान दीन व मिल्लत की मुआशी मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए अपनी बिसात भर कोशिश वसई करके चंद बंदगान खुदा को तवज्जो दिलाकर काम शुरू किया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज सोसाइटी के क़याम को 4 साल मुकम्मिल होने आ रहे हैं। ताहाल लाखों रुपये के बजट से इस्तकामत के साथ हर माह राशन तकसीम का प्रोग्राम मुनक्किद होता आ रहा है। शहर के अकाबिर उलमा इकराम व दिगर मुआज़्ज़िज़ीन शहर, सियासी व समाजी कायदीन ने इस काम को अपनी आँखों से देखा और दुआओं से नवाजा, जिसके नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह हर माह की अव्वलीन तारीखों में खतीर रकम से सामान खुर्दनोश गुरबा व ज़रूरतमंदों तक पूरी तहक़ीक़ और राजदारी के साथ पहुँचाया जाता है, जिसकी सदारत मौलाना सैयद समीउल्लाह सदर जमीयतुल उलमा ज़िला निज़ामाबाद ने की। जमीयतुल हुफ़्फ़ाज़ वेलफेयर सोसाइटी गुज़िश्ता 4 साल से मुसलसल पाबंदी के साथ ये तक़सीम राशन का प्रोग्राम करती आ रही है और अभी भी आज हम लोग हमारे हज़रत मौलाना सैयद समीउल्लाह साहब की सदारत में बतौर मेहमान ख़ुसूसी हमारे नायब सदर जनाब आमिर साहब हैदराबाद से तशरीफ़ लाए हुए हैं। जनाब अब्दुल्लुद्दीन साहब और दीगर अहबाब यहाँ पर मौजूद हैं। ये प्रोग्राम मुनक़िद किया गया है ख़ुसूसी तौर पर रमज़ान की आमद से पहले मुस्तहिक़ीन तक, और जो टारगेट है हमारा वो दीनी खुद्दाम हैं, तो उनके घरों तक किसी भी किस्म की परेशानी के बग़ैर ये 1 महीने का सामान हर महीना वैसे पहुँचाया जाता है, लेकिन रमज़ान से पहले बतौर ख़ास इजाफा करके 70 अफराद तक ये सामान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। कांग्रेस पार्टी की जानिब से हाथ जोड़ो यात्रा जारी है। इस यात्रा के मौके पर रेवंत रेड्डी ने जिला निजामाबाद में कसीर तादाद में मेंबरशिप करवाने वाले अजीज अंसारी को पार्टी खड़वा पहनाकर मुबारकबाद दी, जिस पर अजीज अंसारी ने दिली इज़हार तशक्कुर किया। कांग्रेस पार्टी की जानिब से हाथ जोड़ो यात्रा जारी है। ये यात्रा मुख्तलिफ इलाकों में पैदल दौरा करते हुए आवाम से मुलाकात कर रही है। हाथ जोड़ो यात्रा के जरिए रेवंत रेड्डी आरमूर हलके को पहुंचे। इस मौके पर रेवंत रेड्डी ने बताया कि तेलंगाना की तश्कील से सिर्फ सीएम केसीआर को और उनके अफराद खानदान को फ़ायदा हुआ है। अलहदा तेलंगाना के लिए कुर्बानियाँ किसने दी और फ़ायदा किसको हो रहा है, लिहाजा आवाम इस बात का संजीदगी से जायज़ा ले। टीआरएस पार्टी को 10 साल का मौका फराहम किया गया है, लेकिन उन्होंने आवाम के लिए कुछ नहीं किया।
अभी वक्त है अवाम अपने वोट का सही इस्तेमाल करे और कांग्रेस का साथ दे, कांग्रेस की तायद करे ताकि जनवरी 2024 में कांग्रेस बरसरे इख्तिदार आए। बादशाह रेवंत रेड्डी ने जिला निजामाबाद में 1830 मेंबरशिप करवाने वाले अजीज अंसारी को पार्टी रुमाल पहनाकर तहनीत पेश की और मुबारकबाद दी। इस प्रोग्राम में डीसीसी सदर ताहिर बिन हमदान, साबिक़ा वजीर सुदर्शन रेड्डी, महेश कुमार गौड़, मनला मोहन रेड्डी और केशव वेणु मौजूद थे। इख्तिताम से खबरें नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। ज़कात सेंटर इंडिया निजामाबाद इवेंट की अपील, माह रमजान में ज़कात व सदक़ात ज़कात सेंटर के हवाले की जाए। जिम्मेदारान ने बताया कि गरीब व मुस्तहिक़ अफराद को फनी तरबियत व रोजगार के मौके फराहम किए जाएंगे। भारतीय नेटवर्क और प्रवास टीवी के क्रिकेट टूर्नामेंट का फाइनल, गादे कृष्णा और दीगर मेहमानों के हाथों इनामात की तकसीम। एबीसीसी को शिकस्त देकर एबीएम ने कप पर कब्जा कर लिया और मेहमानों ने खिलाड़ियों को दी मुबारकबाद। मोहम्मदिया कमेटी हाल हाशमी कॉलोनी नज़द मोहम्मदिया मस्जिद में खवातीन के लिए नमाज तरावी का एहतमाम। इंचार्ज कॉरपोरेटर अब्दुल मुखीम गफूर ने खवातीन से इस मौके से इस्तिफादा की ख्वाहिश की और कहा कि रमजान के लिए खुसूसी इंतजामात किए गए हैं। इंपीरियल हाई स्कूल की तालिबात का खेलो इंडिया मुकाबलों में शानदार मुजाहिरा, 5 तालिबात ने सिल्वर और 3 ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किए। स्कूल इंतजामिया ने तहनीती तकरीब मुनक्किद की और गुलपोशी करते हुए तालिबात को दी मुबारकबाद। तो ये थी खबरों की तफसील। मजीद खबरों के साथ फिर मिलेंगे। दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।